मसीह के अज़ीम व जलील नाम में आपकी सलामती और मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। लेंट सीज़न में एक नया दिन है और इस नए दिन के मुताबिक आए हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं फिलिपियों की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका दूसरा बाब, उसकी 5वीं से 8वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। पहली चीज़, मजाज वैसा रखना है। अरे वो कामिल खुदा है, उसकी आमद पे क्या कुछ हो रहा है वो ज़रा याद करें। मैं अक्सर ये बात क्रिसमस के मौके पे कहता हूँ कि जितने फरिश्ते मसीह खुदावंद की इस आमद के मौके के ऊपर इस दुनिया में हमें दिखाई देते हैं, उससे पहले और उसके बाद कभी तारीख में दिखाई ही नहीं दी। पूरी कायनात तैयारी कर रही है, लेकिन यहाँ जो बात कर रहा है वो उससे भी आगे है। यहाँ कह रहा है कि वो ऐसा था, लेकिन वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। उसका मिजाज तो खादमाना था। 30 साल की ज़िंदगी में हमें पता ही नहीं है कि उसने ज़िंदगी कैसे गुजारी। बिल्कुल बेनाम गुमनाम सी ज़िंदगी, पता ही नहीं है। सिर्फ 8वें दिन का पता है, 12 साल का पता है, और 12 साल से 30 साल के दरमियान जो 18 साल है वो बेनाम ज़िंदगी गुजार रहा। लोग हमें कहानियाँ सुनाते हैं कि वो परिंदे बनाता था, उनमें फूंक मारता था, उन्हें उड़ा देता था, और बेशुमार ऐसी कहानियाँ लोग हमारे सामने फ़र्क अंदाज में पेश करते हैं। लेकिन हमारे मसीह को इस तरह की बनावटी कहानियों की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो सब कुछ कर सकता था, लेकिन उसका मजाज खादिमाना था। वो सब कुछ कर सकता था, लेकिन करता वो था जो उसने खुद करना होता था। जब वो कश्ती में पड़ा थका मांदा सो रहा है, तो उसके शागिर्द तरखान के पास आकर उसे कहते हैं कि अब कश्ती तबाह होने लगी है, खुद को भी बचाओ और हमें भी बचाओ। वो उसे तरखान के तौर पे नहीं थे देख रहे, वो उसे खुदा की कुदरत के साथ और कादिर मुतलिक खुदा के जोर में देखना चाहते थे। वो चाहते थे कि वो उठे और अपनी उस लाजवाल कुदरत को उन पे जाहिर करे, जिसने पानी को सब कुछ सिखाया, जिसने हवाओं को सब कुछ सिखाया, जिसने पानी को चीज़ों को डबोना सिखाया, हवा को सिखाया कि उसे सब चीज़ों को उड़ा देना है। जब वो खड़ा हुआ तो उसने उन चीज़ों को एक लम्हे में थमा दिया। उसने अपनी कुदरत का इजहार किया, लेकिन थका मांदा कश्ती में सो रहा है। कैसा मिजाज है। और हम थोड़े से कामयाब हो जाएं, थोड़े से बुलंदियों पे चले जाएं, 150 लोग हमें जानना शुरू कर दें, हमारा दिमाग खराब हो जाता है। हम लड़ने लग पड़ते हैं, हमारे लिए आपने ये नहीं किया, हमारे लिए आपने वो नहीं किया, आपको ऐसा करना चाहिए था, वैसा करना चाहिए, हमारी डिमांडें बढ़ना शुरू हो जाती। यहाँ वो है जिसके वसीले से सब कुछ बना। और यहाँ पौलुस रसूल में कहता है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जे में रखने की चीज ना समझा। खुदा की सूरत पे था। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। ये खुदा का कलाम है जो इस दुनिया में मुजस्सम होकर आया, जिसके बीच में कुदरत भी है, ताकत भी है, जोर भी है, सब कुछ है। लेकिन उसने अपना तख्त छोड़ा, अपने फरिश्ते छोड़े, अपना वो जाहो जलाल छोड़ा जिस जाहो जलाल की वजह से कोई उसके पास नहीं जा सकता था। आपको याद होगा उसने मूसा को कहा कि इनको 3 दिन तक तैयार कर, और जब वो तैयार हो गए तो खुदा ने फिर कहा इनको कहना कि इस पहाड़ के पास ना आए वरना मार दिए जाएंगे। और आप जानते हैं कि पुराने अहद में जितने लोग खुदा की हजूरी में उसकी इजाज़त के बगैर गए या मार दिए गए, या आप जानते उन्हें कोई ऐसा नुकसान पहुंचा जो दुनिया में ज़रबुल मसल बन गया, मिसाल बन गया। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने उस दिन उजिया बादशाह की बात की थी कि उसके माथे से कोड़ फूट निकला। खुदा की हजूरी, खुदा का जलाल, खुदा की कुदरत, वो सब कुछ उसके पास था, लेकिन उसने सब कुछ एक तरफ कर दिया और मेरी और आपकी तरह एक आम इंसान बन गया। यहाँ लिखा है उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जे में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया। इस हकीकत को समझे जी। अक्सर लोग इस आयत को लेकर
ایک عجیب سا ابہام اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں کہ مسیح نے اپنے اندر سے سب کچھ نکال کے ایک طرف رکھ دیا۔ ایسا نہیں ہے جی۔ چیز کا ہونا اور اس چیز کو استعمال نہ کرنا دو فرق چیزیں ہیں۔ سڑک پہ کھڑے ہوئے ایک جو وارڈن ہے اس کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ ہر آنے والے کا چلان کر دے، ہر آنے والے کا۔ کئیوں کا وہ چلان کرتا بھی ہے، کئیوں کو وہ معاف بھی کر دیتا ہے، کئیوں کو وہ ٹائم بھی دے دیتا ہے۔ اسی طریقے سے جب ہم خدا کی قدرت کو دیکھتے ہیں تو وہ کر سب کچھ سکتا تھا، لیکن وہ کرتا وہ تھا جو وہ چاہتا تھا۔ یہ نہیں کہ اس کے اندر طاقت، قدرت، جلال یہ چیزیں نہیں تھیں، اس نے یہ چیزیں استعمال کرنا ضروری نہ سمجھا، کیونکہ اس کو پتا تھا اس کے جلال کی تاب انسان نہیں لا سکتے۔ اس کی قدرت کو دیکھ کے انسان جو ہے وہ چونک جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، دکھی ہو جائیں گے کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا۔ اور وہ ان ساری چیزوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو اس طرح سے ان کے سامنے پیش کرتا ہے کہ لوگ اسے اجنبی نہیں سمجھتے، لوگ اسے اپنی مانند سمجھتے ہیں، اپنے جیسا سمجھتے ہیں۔ اور یہی وہ چاہتا تھا، کیونکہ یہاں پر لکھا ہے بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ ارے دنیا جو ہے وہ کہتی ہے وہ محض ایک انسان تھا، محض ایک انسان، محض ایک نبی تھا۔ میں کہتا ہوں کہ اگر آپ خداوند کے کلام کو پڑھیں گے تو آپ اسے عام انسان، عام نبی ثابت کر ہی نہیں سکتے۔ اس کی پیدائش، اس کے کام، اس کی زندگی اور سب سے بڑھ کر اس کا مردوں میں سے زندہ ہونا، یہ ایسے حقائق ہیں جس سے آپ کبھی بھی انکار نہیں کر سکتے۔ اس لیے اس حقیقت کو سمجھیں کہ ہمیں تابعداری کرنی ہے اس کی، جس نے سب کچھ ہوتے ہوئے چیزوں کو استعمال نہیں کیا۔ قدرت ہے، اختیار ہے، جلال ہے، فرشتے ہیں، سب کچھ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مسیح یسوع کو بادشاہ نے کہا تھا کہ مجھے تجھے مارنے کا بھی اختیار ہے اور تجھے چھوڑ دینے کا بھی اختیار ہے۔ مسیح خداوند نے کہا تھا نہیں، یہ اختیار تجھے اوپر سے دیا گیا۔ اور پھر اس نے اپنے فرشتوں کے بارے میں کہا کہ اگر میں کہوں تو یہاں فرشتوں کے 12 تمن آ جائیں گے، لیکن مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ذرا سوچیں کیا جاہو جلال ہے اس کے اندر، کیا قدرت ہے اس کے اندر، کیا عظمت ہے اس کے اندر کہ اس نے اپنے آپ کو آپ کے اور میرے برابر کر لیا۔ جس طرح ہم سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کئی دفعہ چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، کئی دفعہ چیزوں کو برداشت کر جاتے ہیں، کئی دفعہ چیزوں کو نہ ملنے پر بھی ہم خوش ہو جاتے ہیں، مسیح بالکل آپ جیسا اور میرے جیسا بن گیا، ہمارے مشابہ ہو گیا، اور جو کچھ خدا ہوتے ہوئے اس کی قدرت میں تھا اس نے ان چیزوں کو بھی استعمال کرنے سے اپنے آپ کو روکا۔ یہ ہے اپنے آپ کو خالی کر دینا، کہ آپ کے پاس قدرت ہے، اختیار ہے، عظمت ہے، جلال ہے، فرشتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ ہمیں بھی چاہیے اپنے اندر سے غرور کو، تکبر کو نکالیں اور کبھی کبھی اپنے آپ کو عام انسان سمجھیں۔ کبھی کبھی چرچ میں جا کر عام انسانوں کی طرح بیٹھیں، کبھی کبھی چرچ میں جا کر عام انسانوں کی طرح عبادت کریں، کبھی کبھی چرچ میں جا کر عام مسیحی کی طرح اپنے حالات کو دیکھیں گے۔ ایک عام مسیحی جب چرچ میں بیٹھ کے زمین پر، دری پر جب عبادت کرتا ہے تو خدا اسے کیسے برکت دیتا ہے۔ جب آپ اس کی برکت کو دیکھیں گے تو پھر آپ سٹیج پہ، کرسیوں پہ اور بڑی بڑی جو صوفے لگائے ہوتے ہیں ان کی جگہ زمین پر بیٹھنے کو زیادہ ترجیح دیں گے، اور انسانوں کے مشابہ ہونے کی کوشش کریں گے جیسے مسیح خداوند انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ پریز دی لارڈ۔